सब्सक्राइब कीजिए शान रजा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का फरमान भी और कुरान शरीफ की आयत भी है। मेरे और आपके आका मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर दिखाया। उम्मुल मोमिनीन सैयदतुना उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मर्तबा मेरे पास एक औरत आई और उसने किसी की गीबत करना शुरू किया, तो हम हंस हंस कर एक दूसरे यानी उसकी गीबत सुनते रहे। वो उम्मुल मोमिनीन गीबत कर नहीं रही थी, लेकिन कोई औरत गीबत कर रही थी तो सुन रही थी और उस पर हंस रही थी। एक खास बात आप समझें, तकरीर सुनने में कभी कभी आदमी बोर होता है, लेकिन अगर किसी की गीबत 50वीं मर्तबा भी की जाए तो उसको सुनने में भी लज्जत आती है। यानी शैतान गीबत को इतना खूबसूरत बनाकर पेश करता है कि उसमें आदमी का दिल घंटों गुजर जाते हैं, लेकिन गीबत से जी नहीं भरता। शैतान सहलाता रहता है, शहद मलता रहता है। गीबत करने वाले की जबान पे गोया वो शहद मलता रहता है और बड़ी मीठी लगती है गीबत करने वाले की बात। अभी आगे वक्त में इंशाल्लाह मैं अर्ज करूंगा गीबत किससे कहते हैं, ताकि हम सब आज ये अहद करके उठे। अगर अपने आप से मोहब्बत करना है तो अगर अपने आप से मोहब्बत है तो गीबत से बच जाएं। एक बात याद रखना अच्छी तरह, जो बंदा गीबत से तौबा कर ले, पूरी तकरीर याद रहना रहे, ये जुमला याद रखना, हदीस पाक है, हदीस पाक। जो बंदा गीबत से तौबा कर ले, तौबा के बाद भी अगर उसने गीबत की थी और तौबा कर ली, तो गीबत से तौबा करने वाला जहन्नम में, गीबत से तौबा करने वाला जन्नत में सबसे आखिरी में जाएगा। यानी तौबा के बाद भी गीबत करने वाले ने अगर गीबत से तौबा की है तो भी वो जन्नत में सबसे आखिरी में जाएगा। अब आप मुझे बताएं, तौबा करके भी जन्नत में आखिरी में जाएगा, तो जो बगैर तौबा के मरेगा वो कहां रहेगा? ये अपनी बात नहीं है, ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की बात है। महरूम ये किस्मत है, गुलो गुलो बुलबुल की बातें बहुत हो गई। महरूमी किस्मत है, रसूमात की बातें बहुत हो गई। हाय अफसोस, जिस गीबत की इतनी शदीद मुजम्मत मुस्तफा जाने रहमत ने की, आज तक हम उससे बचते क्यों ना रहे? हमने अपने आप को उससे बचाया क्यों नहीं? मैं हैरान हूं। हदीस पाक है, ताइब मिन ज़म्बि कमा ला ज़म्बला, कि गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। और बेशक ये हक है, लेकिन सोचो तो सही, गीबत का असर ये है कि तौबा भी कर ली तो जन्नत में आखिरी में जाएगा। सोचे जरा, अपने हाल पे रहम करें। कल तक के मशहूर था कि औरतें गीबत करती है, अब तो मर्द भी गीबत में मुब्तला हैं। उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि वो औरत ने गीबत की, में हंसने लगी। हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, हम चुप हो गए, खामोश हो गए हम दोनों। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दोनों उल्टी करो। तुमने गोश्त खाया, उल्टी करो। उम्मुल मोमिनीन कहते, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान या रसूल अल्लाह, हमने गोश्त तो खाया ही नहीं। सरकार में तो उल्टी करो। ये हुजूर का मौजज़ा है। बड़े के गोश्त से परहेज करने वालों, गीबत करके अपने मुर्दार भाई के गोश्त को क्यों खाते हो? बड़ा तकवा झाड़ते, हम यहां का नहीं खाते और वहां का नहीं खाते। जरा अपने मुर्दार भाई का गोश्त खाने से भी बचो। यह कुरान कह रहा है, सूरह हुजरात की आयत कह रही है, गीबत से बचो। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने दिखाया, फरमाया कि तुमने गोश्त खाया है। वो कहती उम्मुल मोमिनीन, हुजूर मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, हमने गोश्त, हुजूर ने कहा उल्टी कर। और उम्मुल मोमिनीन कहती है, जब हमने उल्टी की, उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, जब हमने उल्टी की
تو الٹی کے اندر گوشت کے لوتھڑے نکلے. ہم حیران رہ گئے. اللہ کے رسول علیہ السلام کی مقدس زوجہ فرماتی ہم حیران رہ گئے جب ہم نے الٹی کی تو قے میں بہت سا گوشت نکلا. میں نے عرض کی یا رسول اللہ ہم نے گوشت تو کھایا نہیں, یہ گوشت نکلا کہاں سے؟ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جس نے کسی مومن کی غیبت کی گویا اس نے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا, اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا. اور وہ جو تم دیکھ رہے ہو, یعنی حضور علیہ السلام کا اگر آج ظاہری زمانہ ہوتا تو ہمیں حضور ہم سے بھی الٹیاں کرواتے. ایک مرتبہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ محفل سجی ہوئی تھی, اچانک ایک دم سڑی ہوئی بدبو اٹھی, کوئی برداشت نہیں کر سکا. تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا یہ بدبو کہاں سے آ رہی پتہ ہے تمہیں؟ فرمایا کسی نے غیبت کی, یہ اس کی بدبو ہے. آج یہ بدبو کیوں نہیں آتی؟ دراصل بات یہ ہے کہ جیسے سلاٹر ہاؤس کے پاس رہنے والے بدبو کے عادی ہو جاتے ہیں, ان کو بدبو نہیں آتی کیونکہ ان کی ناک میں بدبو بھر گئی ہے نا, تو اب ان کے ناک کے کیڑے مر گئے بدبو کی وجہ سے, بدبو میں رہ کر, تو اب ان کے ناک کے کیڑے مر گئے اس لیے ان کو بدبو نہیں آتی. اسی طرح سے غیبت کی بدبو اتنی مسلط ہے کہ ہمارے ناک کے کیڑے مر گئے, اب وہ بدبو ہمیں نہیں آتی. اس معاشرے میں کبھی کبھی غیبت ہوتی تھی تو سنائی دیتی تھی, اب تو ہمیشہ ہی غیبت ہو رہی ہے. تو ام المومنین سے اللہ کے رسول علیہ السلام نے قہ کروائی, اور ام المومنین فرماتی ہیں کہ پھر ہم نے جب وہ الٹی کی تو اللہ اکبر اس میں گوشت کے لوتھڑے نکلے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اندازہ تو فرمائیں ہمارا انجام کیا ہوگا, ہمارا حال کیا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ ہم کسی محفل میں بیٹھتے ہیں تو اٹھتے ہی نہیں وہاں سے جب تک کہ کسی کی غیبت نہ کر لیں. اللہ کے حبیب مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن عباس اس کے راوی ہیں کہ معراج کی رات آقا فرماتے ہیں کہ میں نے جہنم میں دیکھا کہ کچھ لوگ مردار کھا رہے ہیں. مردار سمجھتے ہیں وہ جو جانور مر جاتے ہیں نا, مرے پڑے رہتے ہیں, ذبح کیے ہوئے نہیں رہتے. اچھا جانور ذبح کیا ہوا بھی ہو تو اس میں نمک مرچ مسالہ لگا کے اچھے سے گلا کے پکائیں گے نہیں تب تک ہم کھا بھی نہیں سکتے, ہے نا. اور اگر اس کو اگر اچھے سے دھویا بھی نہیں گیا ہو, اگر خون کا اثر ہو تو کتنا خراب لگتا ہے نا, آدمی اچھا کھانا چھوڑ دیتا ہے. مرچ گلا بھی نہیں ہو تو بھی چھوڑ دیتا ہے. لیکن اللہ اکبر کچا مردار, وہ سڑا ہوا مردار, حضور فرماتے ہیں وہ لوگ مردار کھا رہے تھے. تو آقا فرماتے ہیں میں نے جبریل سے پوچھا یہ مردار کھانے والے لوگ کون ہیں؟ تو عرض کیا یا رسول اللہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو مسلمانوں کی غیبت کیا کرتے تھے. آپ ذرا تصور کریں آپ, اور صرف مردار ہی نہیں بلکہ جنہوں نے غیبت کی ہے ان کو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھلایا. تھوڑی دیر تصور تو کریں مرے, اور یہ حضور کا فرمان ہے, اللہ کے رسول علیہ السلام کا فرمان ہے. اللہ اکبر, مرے ہوئے بھائی کا گوشت ہم کیسے کھا سکیں گے؟ وہ اپنے اندر طاقت کہاں سے لائیں گے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کا؟ کیوں غیبت کرتے ہیں؟ اس غیبت میں لذت, یہ گناہ بے لذت ہے. نیکیاں تو اپنی جا رہی ہیں اور دوسرے کے گناہ اپنے نامہ اعمال میں آ رہے ہیں, اور ہماری کی ہوئی نیکیاں بھی برباد ہو رہی ہیں. اللہ اکبر. اور غیبت سے مل کیا رہا ہے سوائے جہنم کے عذاب کے؟ اور کیا مل رہا ہے؟